अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि सुंगर तेकन कारा जैसर किले में पहुंच गया था और उसने कमांडर की गर्दन पर खंजर रखकर कहा था कि मैं गुनल्ब से मिलना चाहता हूं। इस किस्त के आगाज में एक सिपाही अंदर आकर गुनल्ब को कहता है, सुलेमान शाह का बेटा सुंगर तेकन आया है, वो आपसे मिलना चाहता है। गुनल्ब कहता है, मैं उससे नहीं मिलना चाहता, उसे कहो कि वापस चला जाए। सिपाही कहता है, उसने हमारे कमांडर की गर्दन पर खंजर रखा हुआ है, वो कह रहा है कि मैं ज़बरदस्ती अंदर आऊँगा। यह सुनकर कमांडर आयदोमुश कहता है, उसकी यह जुरत, मैं जाकर उन सबको ज़बह करता हूँ। गुनल्ब उसे रोक लेता है और कहता है, उसे अंदर ले आओ। काई कबीले में आयमा खातून और हलीमा कोनिया रवाना होने के लिए तैयार थीं। हलीमा गुंदुज को कहती है, अब साहब जी और हमारा खैमा तुम्हारी अमानत में है गुंदुज। आयमा खातून असलहान को कहती हैं, अब इस कबीले का सरदार सुंगर तेकन है, उसकी बात की कदर करना। इसके बाद वो दोनों घोड़ों पर सवार होकर कोनिया रवाना हो जाती हैं। कारा जैसर किले में सुंगर तेकन अंदर गुनल्ब के पास पहुंच जाता है। सुंगर तेकन कहता है, तो तुमने अर्तुल के फतह किए हुए किले पर जबरदस्ती कब्जा कर लिया है। गुनल्ब कहता है, मैं यहाँ अमीर सादतीन और अल्तुनबा के हुक्म पर आया हूँ। सुंगर तेकन कहता है, रियासत का हाकम आला अर्तुल है, उसने सुल्तान के हुक्म पर इस किले को फतह किया था। क्या अमीर सादतीन का हुक्म सुल्तान के हुक्म से ज्यादा जरूरी है? गुनल्ब कहता है, अमीर सादतीन का नाम इज्जत से लो, वरना मैं तुम्हारी जुबान काट दूंगा। क्या तुम जानते नहीं कि तुम्हारे भाई ने हमारे मरहूम सुल्तान को कत्ल किया है? वो अभी कैद खाने में है, उसे सजा मिलने वाली है। सुंगर तेकन कहता है, यह बोतान के अलावा कुछ नहीं है। गुनल्ब कहता है, तो फिर जाकर हमारे नए सुल्तान से बात करो, जिसके वालिद को तुम्हारे भाई ने कत्ल कर दिया है। अब इस इलाके का हुक्मरान मैं हूँ। सुंगर तेकन कहता है, तुमने अभी कहा है कि अर्तुल कैद खाने में है, इसका मतलब है कि अभी फैसला नहीं हुआ। जब तक वो जुर्म साबित नहीं हो जाता, अर्तुल के हकूक कोई नहीं छीन सकता। यह सुनकर गुनल्ब पीछे आकर तख्त पर बैठ जाता है और फिर कहता है, तो तुम भी रियासत के हुक्म मानने से इनकार करते हो? सुंगर तेकन कहता है, यह रियासत का हुक्म नहीं, यह जुल्म है। मैं जालिमों को अर्तुल के हकूक नहीं छीनने दूंगा, और मैं कैद खाने से उन 3 बहादुरों को भी लेकर जाऊंगा जिन्हें तुमने कैद खाने में डाल दिया है। अर्तुल की वापसी तक अगर यहाँ किसी को नुमाइंदा होना चाहिए तो वो मैं हूँ, तुम नहीं। यह सुनकर गुनल्ब मुस्कुराने लगता है। दूसरी तरफ कोनिया में सादतीन महापरी के पास आया हुआ था और कहता है, मैं अर्तुल के जहन से अच्छी तरह वाकिफ हूँ। जब वो एक पर शक का बीज बो देता है तो उसको उखाड़ना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। अल्तुन कहता है, उसको आसानी से कत्ल करना सिर्फ कैदखाने में मुमकिन हो सकता है। सादतीन कहता है, कभी नहीं, अर्तुल कुछ भी साबित नहीं कर सकता, और हमारा सुल्तान अर्तुल के अल्फाज पर यकीन नहीं करेगा और अपनी वालदा को कसूरवार नहीं ठहराएगा। महापरी कहती है, अमीर सादतीन सही कह रहे हैं, कल सब कुछ खत्म हो जाएगा, सुल्तान गयासुद्दीन के शकूक दूर हो जाएंगे। अभी हम रियासत के नए निज़ाम के बारे में बात करते हैं। कारा जैसर में गुनल्ब कहता है, क्या तुम काई कबीले की तरफ से बात कर रहे हो? सुंगर तेकन कहता है, हाँ। गुनल्ब कहता है, तो फिर मैं तुम्हें और तुम्हारे कबीले को रियासत का हुक्म ना मानने पर कुचल सकता हूँ। सुंगर तेकन कहता है, अगर तुमने तुर्गत, बामसी और अर्तुक साहब को अर्तुल के फैसले से पहले सजा दी तो फिर तमाम काई वाले इकट्ठे होकर तुम्हें इस किले में दफन कर देंगे। गुनल्ब कहता है, तो फिर तुम अपने जिरगे के तमाम आदमियों को अपने साथ यहाँ लाओ ताकि तुम सब सजा को अपनी आंखों से देख सको। फिर सुंगर तेकन जाने लगता है तो गुनल्ब कहता है, कुछ भी गलत करने की कोशिश मत करना सुंगर तेकन, मैं नहीं चाहता कि मेरे हाथ सुलेमान शाह के तमाम बेटों के खून से गंदे हो जाएं। सुंगर तेकन कहता है, तुम जिनके हुक्म पर चल रहे हो उन्होंने ही हमारे सुल्तान को कत्ल किया है और वो अपने ही खून में डूब जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम उनमें शामिल ना हो। यह कहकर सुंगर तेकन बाहर निकल जाता है। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। इब्नुल अरबी उस मेहमान खाने में पहुंच जाते हैं जहां अहमद मौजूद था। अहमद उन्हें देखकर हैरान हो जाता है और फिर कहता है, मैं आपको जानता हूं, आप मेरे ख्वाब में आए थे, यह नामुमकिन है, क्या मैं दोबारा ख्वाब देख रहा हूं? इब्नुल अरबी कहते हैं, हमारे रब के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है, जिसने तुम्हारे दिल को दीन की रोशनी से मुनव्वर कर दिया है। अहमद कहता है, यह मेरे लिए बहुत बड़ा शर्फ है, अल्लाह ने मुझे इतना बड़ा तोहफा क्यों दिया? इब्नुल अरबी कहते हैं, हम सिर्फ अल्लाह के आगे झुकते हैं, ईमान वाले आपस में सिर्फ भाई और बहनें हैं। खड़े हो जाओ, एक दूसरे के गले मिलते हैं। इसके बाद वो दोनों बैठ जाते हैं और आपस में बातचीत करने लगते हैं। इस दौरान अहमद इब्नुल अरबी को बताता है कि मैं अर्तुल साहब के बारे में बहुत परेशान हूँ, उनको सुल्तान के कत्ल के जुर्म में कैदखाने में डाल दिया गया है। यह सुनकर इब्नुल अरबी सख्त परेशान हो जाते हैं।
اور پھر کہتے ہیں وہ ارطغرل صاحب کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں جس نے ریاست اور سلطان کی اتنی خدمت کی تھی؟ یہ لازمی ان لوگوں کا کام ہے جو اپنے حرص اور لالچ میں اندھے ہو چکے ہیں، لیکن ایسے لوگ تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ دوسری طرف حائمہ خاتون اور حلیمہ کونیا پہنچ چکی تھیں اور مہاپری کے پاس پہنچ جاتی ہیں۔ مہاپری کہتی ہے اگر آپ یہاں ارطغرل کی بے گناہی بیان کرنے آئی ہیں تو یہ بےہودہ بات ہے، آپ واپس چلی جائیں۔ تم لوگوں کی جرت کیسے ہوئی مجھ سے ملنے کی جب ارطغرل نے ہمارے شاندار سلطان کو ہم سے چھین لیا ہے؟ حلیمہ کہتی ہے مہاپری خاتون، کیا ارطغرل اور ہمارے ساتھ آپ کا رویہ صحیح ہے جبکہ جرم ابھی ثابت نہیں ہوا؟ مہاپری طنزاً کہتی ہے تم صحیح کہہ رہی ہو حلیمہ خاتون، مجھے تو تمہارا استقبال کرنا چاہیے تھا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں ارطغرل ایک لمبے عرصے سے ہماری ریاست اور مرحوم سلطان کے لیے لڑ رہا ہے، اس نے ریاست کے لیے بہت سے علاقے فتح کیے ہیں، اس پر اس طرح کا الزام لگانا ظلم ہے۔ مہاپری کہتی ہے لگتا ہے ارطغرل نے آپ سب کو بیوقوف بنایا ہے، تم لوگ اس کے حرص اور لالچ کو دیکھ نہیں پا رہے، لیکن وہ ایک غدار ہے جس نے ہمارے سلطان کو قتل کیا ہے اور جلد اس کو سزا مل جائے گی۔ حلیمہ کہتی ہے ارطغرل کبھی بھی حرص اور لالچ میں نہیں پڑا، کیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے؟ یہ سب امیر سعادتین کی چال ہے۔ مہاپری کہتی ہے امیر سعادتین ہماری ریاست کا ایک اہم آدمی ہے، ارطغرل اس کی جگہ لینا چاہتا تھا، اس نے ہمارے مرحوم سلطان کو ایک کافر کے الفاظ سے الجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن اب انصاف ہوگا اور ارطغرل کو لٹکا کر سب کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں ہم یہاں ارطغرل کی بے گناہی ثابت کرنے نہیں آئے، بلکہ ہم قید خانے میں ارطغرل کے پاس جا کر اسے اللہ حافظ کہنے آئے ہیں، ہمیں اسے ملنے دو۔ مہاپری کہتی ہے میں اس قاتل کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کروں گی، اب میں اسے کھانے اور پینے کی بھی اجازت نہیں دوں گی، اب آپ دونوں میری نظروں اور اس محل سے دفع ہو جاؤ۔ یہ کہہ کر مہاپری اپنے محافظوں کو آواز دیتی ہے۔ پھر حلیمہ کہتی ہے تمہاری جرت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی، ہم خود جا سکتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ دونوں باہر نکل جاتی ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل کو غیاث الدین کے سامنے لایا جاتا ہے۔ غیاث الدین کہتا ہے کل میں تمہارا فیصلہ سنا دوں گا ارطغرل، میں تمہیں ایک پیشکش کرتا ہوں، اگر تم نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا تو تمہارے قبیلے اور تمہارے حقوق کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ ارطغرل کہتا ہے اگر آپ اتنے پر یقین ہوتے کہ مرحوم سلطان کو میں نے قتل کیا ہے تو آپ قیصری میں ہی مجھ سے نپٹ لیتے، آپ قبول نہیں کرنا چاہتے کہ مہاپری خاتون اور التون آبا نے امیر سعادتین کے ساتھ مل کر آپ کے بابا کو قتل کیا ہے۔ غیاث الدین غصے میں کہتا ہے میری والدہ پر الزام لگانا بند کرو ارطغرل، یہ میری آخری وارننگ ہے۔ ارطغرل کہتا ہے تو پھر میں آپ کو ایک سراغ دیتا ہوں جو آپ کو آپ کے بابا کے قاتل کی طرف لے جائے گا۔ آپ کے بابا کے باورچی نصور الدین علی نے سعادتین کے حکم پر آپ کے بابا کے کھانے میں زہر ملایا تھا، کل فیصلہ کرنے سے پہلے اسے میرے سامنے لائیں۔ غیاث الدین پوچھتا ہے تمہیں اس پر کیوں شک ہے؟ ارطغرل کہتا ہے کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ایک وقت پر وہ سعادتین کا غلام تھا اور سعادتین نے اسے سلطان کے قریب کیا اور اس کے ذریعے ہی سلطان کو زہر دیا۔ غیاث الدین کہتا ہے میں تمہاری خواہش پوری کروں گا ارطغرل۔ پھر غیاث الدین سپاہیوں کو بلا کر کہتا ہے لے جاؤ اس آدمی کو، کل میں تمہیں اپنے جرائم قبول کرنے کا آخری موقع دوں گا ارطغرل۔ کائی قبیلے میں دمرل سنگر تیغن کو بتا رہا تھا کہ قلعے کا خفیہ راستہ دو طرف جاتا ہے، ایک راستہ قید خانے کی طرف جاتا ہے اور دوسرا صحن کی طرف۔ سنگر تیغن پوچھتا ہے کیا گنلب کو اس خفیہ راستے کے بارے میں پتہ چل سکتا ہے؟ دمرل کہتا ہے نہیں، یہ ناممکن ہے۔ سنگر تیغن کھڑا ہو کر کہتا ہے تو پھر ہم اس خفیہ راستے سے جا کر ارتوک صاحب، ترگت اور بامسی کو نکال کر لے آئیں گے اور اس کے بعد ہم اپنی ریاست کو سانپوں سے بچانے کے لیے نکل پڑیں گے۔ کونیا میں غیاث الدین بہت دکھ اور غصے میں تھا، اتنے میں مہاپری وہاں آ جاتی ہے اور کہتی ہے آپ مجھ سے ملنا چاہتے تھے شہزادے؟ غیاث الدین کہتا ہے میں جیسے ہی سلطان بنا آپ نے فوراً مجھے سعادتین کو معاف کرنے اور باورچی نصور الدین کو اعلیٰ مقام پر ترقی دینے کی درخواست کی تھی۔ میرے بابا نے جب سعادتین کو یہاں سے بے دخل کیا تھا تو انہیں بہت سارے شکوک تھے۔ مہاپری کہتی ہے وہ سب کچھ ارطغرل اور اس گورنر آرس کی ایک چال تھی، یہ واضح ہو گیا ہے کہ غدار کون ہے، اب آپ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہو سلطان؟ غیاث الدین کہتا ہے آپ کا امیر سعادتین کے ساتھ کیا تعلق ہے والدہ، مجھے حقیقت بتائیں۔ مہاپری کہتی ہے امیر سعادتین نے کئی سالوں سے ہمارے سلطان کی خدمت کی ہے، اس نے سلطان اور ہماری ریاست کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی،
غیاث الدین سخت غصے میں کہتا ہے بہت ہو گیا، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔